अल्लाहु अकबर कबीरा। हालांकि इतनी ज्यादा वईद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए जेड़ा फजर दी नमाज पढ़ दे ओ सारी जुहार अल्लाह दी अमान चावे दे, अल्लाह उनदा मुहाफिज बन वेंदे कि तू जितना होसे जो करे ना पियो से मैं तेरी हिफाजत करे सा, मैं तू मेरे जिम्मे थी गया। फजर दी नमाज इवें समझो अल्लाह दे जिम्मे च आ गए, फी जिम्मतिल्लाह। अल्लाह दे जिम्मे जिल्ले फजर दी नमाज नहीं पढ़दे अल्लाह फरमाइंदे मेरा बंदा मेरे आगे सिर नहीं झुकाया वन हुण तू मेरे जिम्मे को बहरे, हुण मेरी कोई जिम्मेदारी कहनी, भावे ढावे भावे भुखा मरे भावे हलाक थीवे जो नुकसान बीमार थीवे मेरा कोई वास्ता कह। ए फजर दी नमाज दी वार्निंग है। वल जोहर दी नमाज इंसान असा कम काज विच मेहनत मजदूरी विच अल्लाहु अकबर। मैं तो दसा एक जात में कोई औरत मिली है मदरसे दे विच, एक कम वाली खातून है मदरसे दी सफाई करेंदी है, सारी जुहार मदरसे दी सफाई, मदरसे की सफाई करके लोगों के घर वन के काम करेंदी है। मेरे को अपना मसला दसे सी कि इवें मेरी कमीज कपड़े अलमारी पेन थे ते ओ कमीज को ना इवें फट गई है, कमीज पई पई कमीज फट गई है, कहीं नहीं में जिवें कट छोड़ा होवे पते जादू विच इस्तेमाल कीती है पते क्या थे। हुण मेरे को इंदा दसो, मैं उन्हें को सब तो पहले पूछे मी माशाअल्लाह मैं के तू नेक तो हुए अगर तू नमाज पढ़दी है, दसा मेरी बहन तू नमाज पढ़दी है आ किसी किथा बाजी पहले मदरसे की सफाई करेनिया, पहले फजर को अपने घर दी उठी के करेनिया, वाल भजदियां नहीं मदरसे दी करेनिया, वाली तुवेनिया फलानी ने घर फलानी ने घर फलानी ने घर, मैं को टाइम ही नहीं मिलता। मैं कहता है अपनी जान ते बड़ा जुल्म कीते, तू दुनिया दे वास्ते रोटी वास्ते तू इतना काम करेनी, काश तू 2 रकात नमाज च पढ़िया, फजर दे छड़े फर्ज च पढ़िया, काश तू जोहर दे कहीं तरह फर्ज च पढ़िया, तू असर दे फर्ज च पढ़िया, तेरे सारे कम निबड़ वने ना ते को थकेड़ा भी ना थी गया, तेरे अल्लाह तेरा जान माल कपड़े हर शय तेरी महफूज च करया, तू अल्लाह दे जिम्मे चो निकली वदी, शैतान तेरे उते हमला आवारे। तू ना सोच जादू थे जिन्नात थे कहीं अमल कीते कोई काला ए जादू है फला फला, तू ना सोच, तू अपने रब दी मन ओ तेरी हिफाजत करे सी। अल्लाह दे नबी फरमाए इहफज़िल्लाह यहफज़का, तू अल्लाह दी मन अल्लाह तेरी मने सी, तू अल्लाह दे हुक्म मन उदी हिफाजत कर अल्लाह तेरी हिफाजत करे सी, तू अल्लाह दे हक दी हिफाजत कर अल्लाह तेरे हकूक दी हिफाजत करे सी, अल्लाह तेरा ख्याल रखे सी। मैं को समझाया मैं कि कपड़ा लत्था पुराना ते को कहीं दिता ते रखे रखे वो फट गया भावे जो थिया, असल गाल ए नहीं कि कहीं चाहते कहीं कट्टे अमल कीते नहीं कीता, असल गाल ए है कि तू रब दे जिम्मे चू पनाह चू निकली बदी। तू जोहर दी नमाज पढ़ रोजी तेरे को चल के आसी, जेड़ा जंगलां दे विच असां उन्हां को जंगल वाले जानवरां को असां वन के खुराक दे आने, तुसां अपने जानवर जेड़े बद्धे उन्हां दे चारे वास्ते उन्हां दे घाह पट्ठे वास्ते तुसां नमाज छुड़ेंदे वे, दसो जेड़े जंगल च जानवर हैं उन्हां को रिज़्क कौन पहुंचे? जंगल च जानवर क्या भुखे मरदे, बल्कि जंगली जानवर ज्यादा ताकतवर होंदे, होने के नहीं होंदे ज्यादा ताकत। जंगली बकरे गिनो ईद दे उत्ते ते उन्हां दा रेट ज्यादा होंदे, जंगली बकरियां दा पहाड़ी बकरियां दा रेट ही ज्यादा होंदे, पहाड़ी जानवर ताकतवर ज्यादा होंदे, उनका गोश्त ज्यादा लजीज होंदे, उनकी कीमत ज्यादा होंदी है। तुसां घर च पाल के इन्हां जानवरां वास्ते हकीकत है मेरे बेड़ी, जानवरां दे नाल इंसान जिल्ले रब को भुला देंदे वो आप ही जानवर बन देंदे, सारी हैसियत इन्हें अगर रब दी असां नमाज पढ़दे हैं, असां कुरान नाल फजर दी इब्तिदा थींदी, असां कुरान नाल रिश्ता जुड़े हैं। आजकल दा इंटरनेट हर घर विच आम है, तुसां कोई यूट्यूब कोई वीडियो कोई ऑडियो कोई आवाज कहीं कारी दी सुन सुन के तुसां रोजाना दी एक आयत 2 आयत सीखो, तो क्या मुश्किल है कि तुसां कुरान ना सीख वनो, तुसां सीखदे सीखदे साल 2 साल 3 साल तुसां आलिम माहिर बन वेसो, मगर गाल है शौक होवे जी को कपड़े सीखण दा शौक है अपने अपने कपड़े आप त्रोपा त्रापी शुरू करेंगे वालो उनदे शौक रखेंगे, थोड़ी थोड़ी करेंगे करेंगे आखिर को कपड़े कटने सीवने ही आवे ना ही आवे तो सिवावना जान दी है कि किवें कितना कपड़ा किवें सिवावने क्या उनके को पता है पिया। जेडी असल गाल है कुरान नाल मोहब्बत दी, आज कोई शय दूर कहनी, मैं तो अपना कार्ड दे साउंड ते लिखा है डॉक्टर मिसबा अहमद, तुसां को गूगल कर गिनो भावे फेसबुक कर गिनो यूट्यूब कर गिनो उदे उत्ते तुसां कुरान दी क्लास बकायदा आंदी है, तुसां रोजाना दे ना कुरान ही बेशक नहीं खोला, तुसां छड़ा काम करेने है, रोटी पकेने है, आटा मलेने है, झाड़ू लेने है, तुसां को सुनो वदे जेड़े जितनी दफा थी सके सुनो, तुसां मेरे को इल्म च अगू निकल वेसो।
صرف گال ہے قرآن ان کو سمجھ نہیں آندا جی کو تساں زبردستی چاہ کے پچا کے مدرسے چھوڑا وہ قرآن ان کو سمجھ آندے جیڑا اندے نال محبت کرے بھاویں وہ گھر رچی بیٹھا ہوئے. اللہ اکبر کبیرہ. میں وہ خاتون کو یہ کہ میں کہ تو ساری جوہار لوگاں دے گھریں چ کم کرینی ہے تے کو چوکھا مل دے تیری گزر بسر تنگ ہے ہمیشہ صدقے زکوٰۃ کی مستحق رانی ہے. تو اللہ دی بیٹا بیٹھ جاؤ ادھر سے ریکارڈنگ ہو رہی ہے بیٹا کیمرے کے آگے آ رہی ہو بیٹھ جاؤ تو اللہ دی من. اللہ اکبر. اللہ تے کو ساریاں کو بے نیاز کر دے جلے بندہ پڑھ دے آدھے ایاک نعبد و ایاک نستعین اللہ میں تیری عبادت کرے نا تیرے کولو مدد منگدا. اللہ فرما دے میری مدد انہوں تے واجب تھی گئی ہے میں کیوں نہ کرے ساں جلے بندہ میرے اگو سر جھکیں دے میرے کولو منگ دے. اہدنا الصراط المستقیم بل بندہ کیا پڑھ دے اللہ میں کو سیدھے رستے دے چلا جڑا رب کو منگے سیدھا رستہ اللہ ان کو کوئی پٹھے پاسے لا سکدے اللہ نہیں لیندا. اللہ بڑا مہربان بڑا رحم کرن والا ہے. آونو سیدھا رستہ قرآن دا رستہ ہے پڑھو ویندے قرآن اللہ نے زندگی گزارن دے سارے طریقے ہر گال قرآن وچ بیان کر دیتی ہے. کوئی مسئلہ یہ نہیں کہنی بھاویں او نماز دہے بھاویں او حج دہے بھاویں او زکوٰۃ دہے بھاویں تولے گھر میاں بیوی دہے ماں بیٹے دہے بیٹی دہے رشتہ داراں دہے سارے اللہ نے اپنے بندے دے حق احکام مسائل قرآن وچ بیان کر دیتے ہیں. مگر یہ ساری بدقسمتی کہ اساں قرآن کو سوائے مردیاں کو بچکواون دے کہنی سے پڑھ دے. کتنی بڑی افسوس کی گال ہے اے کاش کہ اساں زندہ لوگاں واسطے قرآن پڑھ دے قرآن کو زندہ لوگاں دی کتاب سمجھ دے سارے مردے ہی بس کیچ ونجے نا لیکن اساں کیا کرے جہلے کوئی مر ونجے بار سکو قرآن یاد آوے نے مل سکو ختم یاد آوے نے یہ اس زندگی اگر وہ پڑھے وہ سمجھے کیا یہ قرآن ان دے واسطے حجت سفارشی نہ بن سی. اللہ دے نبی فرمائے کہ جیڑا سورت ملک روزانہ رات کو سمن کو پہلے پڑھ دے اللہ دے نبی آپ ہی روزانہ پڑھ دیں جو تھی ویا کدہ آپ نے سورہ ملک نہ چھوڑی ہے. فرمائے اے سورت ملک ایک کہ این سورت تنا الملک ہے. الملک کون ہے؟ بادشاہ اللہ. اے سورت تبارک ہے او الملک ذات مبارک ذات ہے برکت علی ذات ہے. تبارک الذی بیدہ الملک یہ سورت وہ سارے نا ہیں جڑے سا کوئی نشان سمجھے نا. اے سورت تبارک ہے 29ویں سپارے دی پہلی سورت کیڑی ہے؟ سورت تبارک. اس سورت کا نام یہ کیا ہے؟ سورت الملک. اچھا اس سورت کا نام واقعہ ہے. واقعہ کیا مطلب ہے؟ واقعہ بچاون والی کتوں بچے لیے انسان کو نقصان کو بچے لیے آن والی مصیبت کو رکے لیے حتیٰ کہ موت دی تکلیف کو بچے لیے تے موت تو بعد قبر دے عذاب کو بچے لیے. اللہ اکبر. کتنی اوکھے اپنی موت تا نظر نہیں آندی نا ذرا ڈٹھا کرو عید دے تسا ڈٹھا ہو سی جانور ذبح تھی نے میرے ادارے دے وچ ایک گائے ذبح تھی ہے میں کو نال کھڑ کے ڈٹھے می اللہ اکبر موت میرے اکھی دے اگوں گھم گئی ہے کہ موت کیڑی بڑا طاقتور جانور گردن لہ گئی ہے اون دے بھی کتنی دیر تک وہ پھڑکدی رہ گئی انسان دی روح ہی تو ہوئے نکل دی ہے. اللہ اکبر. اے روح نکلن دا جڑا منظر ہے نا اللہ چاہوے تا ایویں نکلے جویں اٹے چوبال نکل ویندے آرام نال تے جڑا نافرمان گناہگار ہے اون دے واسطے ایویں ہو سی روح نکلن دی تکلیف جویں کنڈیاں والی ڈھینگری دے اوتے جالی والا کپڑا سٹ کے چھکو کیویں اڑسی دے چریسی دے اون دے وچ روح کہنی نہ تا کیویں تکلیف تھی وے. اے روح نکلن دا منظر. کوئی بھی وڈے تو وڈا بادشاہ نافرمان کوئی موت کو بچ سکے نہیں. انکار کرنا والے نے رب دا بھی انکار کیتے مگر موت کا انکار نہیں کیتا. کلو نفس ذائقۃ الموت. اے دیکھو کہ اولاد کماون واسطے محنت واسطے مزدوری واسطے معاش واسطے دبئی گئی پچھو والد دا بلاوا آ گیا آخر ایویں ہی اساں اچانک ایک دے کوئی موت دس کے آندی ہے کہیں کو موت دا پتہ کہنی ہے. روح دا معاملہ اے امر ربی ہے اللہ کو پتہ ہے کلن تک ہے کیویں نکل سی کیا تھی سی. جیڑا بندہ جتنا
نیک زندگی گزریں دے انہی موت اتنی آسان تھی نہیں اپنی موت بھی آسانی تے موت تو بعد عذاب قبر کو بچن واسطے میرے